नमस्कार, आदाब नाजरीन। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमन अली खान पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से जबरन अगवा किए गए लापता अफराद की मस्कशुदा लाशों में इजाफे और कबायली इलाकों में तालिबान दहशत गर्दों के बढ़ते हमलों को लेकर मचे हाहाकार पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में सैलाब मुतासरा इलाकों में फैल रहे वबाई अमराज के अलावा हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में लापता सिंधी कारकुन की टारगेट किलिंग को लेकर मचा हाहाकार। कबायली पश्तूनों ने लगाई स्वात वादी में तालिबान दहशत गर्दी को रोकने की गुहार। और पाकिस्तान में वबाई बीमारियों से दो चार सैलाब मुतासरीन कर रहे हैं चीखो पुकार। सबसे पहले बात पाकिस्तान के सिंध सूबे की, जहां बलूचिस्तान की तरह लापता सिंधी कारकुनों के मावराए अदालत कत्ल के बढ़ते वाकयात को लेकर हर तरफ हाहाकार मच रहा है। ये सच्चाई लापता सिंधी कारकुन आकिब चांडियो की सोशल मीडिया पर मस्कशुदा लाश की फोटो वायरल होने से सामने आई। नतीजतन सिंध सूबे की कौम परस्त जमातों की जानिब से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ लरकाना शहर में प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे के लारकाना शहर के, और पाकिस्तान में बढ़ती रियासती दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक की पामाली के संगीन मसले, लापता अफराद की बाजियाबी के लिए चीखो पुकार कर रहे मुजाहिरीन हैं। सिंधी कौम परस्त जमातों के लीडरान और सियासी कारकुनान लरकाना प्रेस क्लब पर ये एहतजाजी मुजाहिरे वॉइस फॉर मिसिंग पर्सन्स ऑफ सिंध और सिंध सभा के मुश्तरका बैनर तले किए गए। और इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह रही पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के खुफिया टॉर्चर सेल में कैद लापता सिंधी कारकुन आकिब चांडियो के फर्जी मुकाबले में बाहिमाना कत्ल की सोशल मीडिया पर खबरें वायरल होना। है या हकीकत है या कुछ भी है जो फेसबुक पर हमें दिखाई जा रही है, हमें या तो डराया जा रहा है कि आकिब चांडियो को शहीद कर दिया गया है। हम यहाँ पर ये एहतजाज कर रहे हैं कि अगर आकिब चांडियो जिंदा है तो उसे आप अपनी अदालतों में, अपने जजों के सामने, अपने मुकला के सामने, अपनी पुलिस के हाथों, अपने जल्लादों के साथ, अपने थानों में, अपने जेल खानों में, अपने हथकड़ियों में लाकर उसे आप अदालत में ले आए। अगर आपने उन्हें शहीद कर दिया है ना, शहीद शहादत तो होगी। हम अगर हक मांगेंगे तो हमें तकलीफ तो दोगे। कोई तकलीफ है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफरों के खिलाफ जंग लड़ी थी, उसे भी तकलीफें आई थी। हम अपने हक और अपने सच के लिए खड़े हैं तो हमें भी तकलीफ होगी। ये तस्वीर है सिंधी कारकुन आकिब चांडियो को अगवा किए जाने से पहले की। मासूमाना मुस्कान, बेहद मिलनसार और आला तालीम याफ्ता आकिब चांडियो को पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी ISI के एहलकारों ने कई मर्तबा जबरन अगवा किया। कसूर सिर्फ ये रहा कि आकिब चांडियो और उनकी बहन शाजिया चांडियो सिंध सूबे में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के बढ़ते जुल्म ज्यादतियों के खिलाफ आवाज उठा रहे थे। वॉइस फॉर मिसिंग पर्सन्स ऑफ सिंध जैसी जमातों के सरगर्म कारकुनों के तौर पर सिंध सूबे के वसाइल की लूट खसूस और बेगुनाह सिंधियों की जबरन अगवाकारी की मुखालफत कर रहे थे। यही वजह रही कि लापता आकिब चांडियो की पाकिस्तान ईरान सरहद से सटे बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाके में मसखशुदा लाश की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होने पर पूरे सिंध सूबे में कोहराम मच गया। 75 ईयर्स से हम बंदूकों के साए में जी रहे हैं और हर दिन हम मर रहे हैं यहाँ पर। तो हमें पता है हम अगर यहाँ अपने हुक के लिए आगे आएंगे तो हमें उठा कर लिया जाएगा। उठाया जा रहा है, हमारी मसखशुदा लाशें फेंकी जा रही है। आज हम इस मुद्दा के साथ यहाँ खड़े हैं कि अगर आपने आकिब चांडियो को शहीद कर दिया है तो उसकी लाश हमें वापस दे।
पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बढ़ती बर्बरियत को लेकर सिंध सूबे के लोगों के सब्र और तहम्मुल का पैमाना लबरेज हो चुका है। लिहाजा पाकिस्तानी दहशतगर्दी से अजीरन सिंधियों ने अब अपनी जान की परवाह छोड़कर सड़कों पर उतरना शुरू कर दिया है। ये सच्चाई सिंध सूबे में पाकिस्तान मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरों को देखकर खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। खास बात ये रही कि इन एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की तलाकशुदा दूसरी अहलिया रेहाम खान तक आकिब चांडियों समेत तमाम लापता सिंधी कारकुनों की रिहाई का मुतालबा करती रही। आज हम सवाल पूछते हैं कि इंसाफ अली देओ, शाहिद जुनेजो, आकिब चांडियो आखिर किधर गए? ये लोग मिसिंग पर्सन्स हैं। इनकी बहनें हमें एहतजाज करते हुए दिखाई देती हैं, रोती हुई दिखाई देती हैं कि उनके भाई कहाँ हैं। किसी के पास कोई जवाब नहीं है। सिंध से ये एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस सालों से हो रही हैं और किसी के पास कोई ना जवाब है, ना कोई ऐसा दरवाजा है जो कि खटखटाया जा सके। ये एक्टिविस्ट्स हैं, लिखारी हैं, सहाफी हैं। कुछ जगह स्टूडेंट्स को उठाया जा रहा है, आम लोगों को उठाया जा रहा है। एनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस मस्ट स्टॉप इन पाकिस्तान। जबरन अगवाकारी के शिकार आकिब चांडियों, इंसाफ दायो और शाहिद जुनेजो समेत सैकड़ों हजारों की तादाद में लापता सिंधी कारकुनों की बाजियाबी के लिए पाकिस्तान के सिंध सूबे की राजधानी कराची में गैर मियादी धरना तक दिया गया। कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी धरने की रहनुमाई मारूफ सिंधी अदीब ताज जोयो करते रहे, जिन्होंने अपने बेटे और इंसानी हुकूक कारकुन सारंग जोयो को अगवा किए जाने पर सदारती एहतजाज तक को ठुकरा दिया। ये नहीं है कि मेरा बेटा गिरफ्तार किया गया, आकिब चांडियो भी मेरा बेटा है, इंसाफ दायो भी मेरा बेटा है। जो भी गिरफ्तार किए गए वो कुछ मेरे बेटे हैं, कुछ भाई हैं मेरे। हम उन सब की आजादी का मुतालबा करते हैं। हम कहते हैं कि अगर इन पर जुर्म है या आपके नजर में कोई इल्जाम है तो इनको थाने पर पेश करो, कोर्ट में पेश करो, इन पर इल्जाम लगाओ और हम केस लड़ेंगे। अगर इनको सजा देनी है दे दो सजा, फांसी देनी है दे दो, लेकिन अल्लाह ऐलान दे दो ना। तुम्हारे पाकिस्तान का जो आइन है उसमें किसी को जबरी तौर पर तब 24 घंटे तक आप रख नहीं सकते, लेकिन इन साल हर साल आप रख लेते हैं। फिर यहाँ मसक शुदा लाश मिलते हैं या लोग ज़हनी तरह मफलूज मिलते हैं। पाकिस्तान में फौजी तानाशाहों के दौर में बेशुमार अजियतें बर्दाश्त कर चुके सिंधी अदीब ताज जोयो ने जबरन अगवाकारी के मुसलसल बढ़ते वाकयात को आइन और बुनियादी इंसानी हुकूक की खुली खिलाफ वर्जी ही नहीं बल्कि मार्शल लॉ से बदतर बताया, क्योंकि मार्शल लॉ में इस कदर बेगुनाह लोगों को सरेआम अगवा और माबराए अदालत कत्ल नहीं किया गया। यही वजह है कि बलोचिस्तान की तरफ सिंध सूबे के लोगों में भी पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के बढ़ते जुल्म ज्यादतियों को लेकर इनकलाब की आग भड़क रही है और वो अपनी सदियों पुरानी सिंधु देश की मजहबी रवादारी और अमनो आश्ती की तारीखी तहजीब व सकाफत को बचाने के लिए बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान से अलहदगी व आजादी की मांग कर रहे हैं। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की वादी स्वात का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी फौज की जानिब से वादी समेत कबायली इलाकों में तालिबान दहशतगर्दों को फिर से बाज़ाबाद करने की साजिशों को लेकर मकामी पश्तूनों में गम गुस्से की लहर का। इन्हीं साजिशों को अमली जामा पहनाने के लिए पाकिस्तानी फौज ने TTP यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान से खुफिया डील की कोशिशें तेज कर दी हैं, लेकिन अमन पसंद कबायली पश्तून पाकिस्तानी रियासत और तालिबान दहशतगर्दों के दरमियान डील की सख्त मुखालफत कर रहे हैं। ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाके वादी स्वात के,
और पाकिस्तानी फौज व खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से कबायली इलाकों में तालिबान दहशतगर्दों की पुश्तपनाही के दस्तूर के खिलाफ सरापा एहतजाज स्वात वादी में रिहाइश पजीर मकामी पश्तून। खास बात ये रही कि इन पश्तूनों ने ये एहतजाजी मुजाहिरे स्वात वादी में तालिबान दहशतगर्दों की जानिब से दहशतगर्दी और कत्लो गारतगिरी के बढ़ते वाकयात के खिलाफ किए और इन दहशतगर्दाना वाकयात पर पाकिस्तानी फौज व खुफिया एजेंसियों की खामोशी को स्वात वादी को फिर से TTP यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों के हवाले करने की साजिश बताया। ये एहतजाजी, ये मुजाहिमती एहतजाज, ये मुजाहिरा, इसका वाहिद मकसद ये है कि स्वात में हकीकी पायदार अमन का क़याम हो। हम यहाँ किसी सूरत दहशतगर्द और दहशतगर्दी को सहने के रवादार हम नहीं है। ये हमारा इलाका ये नहीं सह सकता। हम एक मरतबा पहले ही ये हमारा स्वात ही दहशतगर्दी देख चुका है। इसके नताइज, इसके अवाक़िब हमारे लोगों को बहुत अच्छी तरह मालूम है। तो हमारा मुतालबा हमारे मुल्क के हुक्मरानों से ये है कि बराए करम ये स्वात में पायदार हकीकी अमन के क़याम के लिए ठोस इक़दामात उठाए जाएं और यहाँ पर दहशतगर्दी और दहशतगर्द का जो यहाँ पर ज़हूर हुआ है ये सिलसिला ये रोका जाए। तहरीके तालिबान पाकिस्तान की जानिब से वादी स्वात ही नहीं बल्कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर समेत मुख्तलिफ कबायली इलाकों में पहले फौजी चेक पोस्ट पर हमले किए गए। लिहाजा इन हमलों से बचने के लिए पाकिस्तानी फौज और उसके कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से TTP के साथ खुफिया डील के मकसद से अमन मुज़ाकरात भी किए गए। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि पाकिस्तानी रियासत और TTP यानी तहरीके तालिबान पाकिस्तान के माबैन बाहिमी मुज़ाकरात के दरमियान भी कबायली इलाकों में दहशतगर्दाना हमले होते रहे। यही वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे में कबायली जिरगों के रहनुमा और मकामी पश्तून पाकिस्तानी रियासत के दहशतगर्दों के आगे सरे खम करने की पॉलिसी की पुरजोर मुखालफत कर रहे हैं। अगर हमारा ये मुतालबा नहीं माना जाता और मेरा यकीन है कि माना जाएगा, ये आईनी मुतालबा है हमारा, ये इंसानी मुतालबा है, ये जरूर माना जाएगा। लेकिन अगर हुक्मरान इसमें पसोपेश करते हैं तो हमारे पास सिवाय इसके कि हम अपना आईनी एहतजाज मुसलसल जारी रखें, हम जलसे करेंगे, जुलूस करेंगे, हम हड़तालें करेंगे, हम धरने करेंगे, हम आईन और जमहूर की हदूद में रहकर जो भी हमारा आईन हमें मुजाहिमत का और जदोजहद का हमें हक देता है, उन तमाम सिलसिलों को, उन तमाम बातों को हम बरोकार लाएंगे। और हमें यकीन है कि अपने अवाम के इत्तेहाद और इत्तेफाक से हम अपने इस मुल्क के हुक्मरानों पर हकीकी और पायदार अमन ये हम उस पर मुसल्लत कर देंगे। ये हमारा मकसद है। खैबर पख्तूनख्वा सूबे की पश्तून कौम ही नहीं बल्कि सियासी लीडरान तक इस बात को लेकर गमो गुस्सा जाहिर कर रहे हैं कि पाकिस्तानी फौज सन 2007 से वादी स्वात समेत पूरे कबायली इलाके में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशंस चलाने का दिखावा कर रही है। लेकिन जमीनी सच्चाई ये है कि पाकिस्तानी फौज ज़र्ब-ए-अज़्ब और रद्दुल फसाद जैसे ऑपरेशंस के तहत उन बेगुनाह कबायली पश्तूनों की रिहायशी बस्तियों को निशाना बनाती रही जो अपने पुरअमन इलाकों में दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी की मुखालफत कर रहे हैं। यही वजह रही कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे में तालिबान दहशतगर्दों के बढ़ते हमलों को लेकर पाकिस्तान के साबिक वजीर और पार्लिमानी लीडर मुराद सईद तक ने फौज व खुफिया एजेंसियों के मशकूक किरदार पर सवालिया निशान उठाए। के अंदर उनके असर रसूख को कायम करने के लिए फिर से एक नई जंग का आगाज हो रहा है। और इसके साथ साथ मैंने सवाल पूछा था कि सरहद पे तो बाढ़ लग चुकी है, फेंसिंग हो चुकी है, अरब रुपए उसके ऊपर लग चुका है, तो
اس کے بعد کیسے لوگ یہاں پہ آتے ہیں؟ میں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ سرحد کی جو بارڈر سیکیورٹی فورسز ہوتی ہے ان کی موجودگی میں کیسے لوگ یہ سرحد کراس کر کے ہمارے علاقوں میں داخل ہو رہے ہیں. پھر میں نے حالات سے پہلے یہ سوال اٹھایا تھا اور بارہا اٹھایا تھا کہ ان تمام سرگرمیاں جو وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ کیا ریاست اس کے اوپر کیوں ریئیکٹ نہیں کرتا, کیوں امپورٹڈ حکومت کا بیان نہیں آتا؟ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے افغانستان کی طرح خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں میں پھر سے طالبان دہشت گردوں کے نظام کی بحالی کی در پردہ حکمت عملی کے خلاف پشتون قوم پرست تنظیمیں اس سے پہلے بھی شدید احتجاجی مظاہرے کر چکی ہیں. ان احتجاجی مظاہروں کے تحت نارتھ وزیرستان میں پیدل لانگ مارچ اور دھرنے تک دیے گئے. ان احتجاجی دھرنوں اور ریلیوں کی رہنمائی کرنے والے پشتون تحفظ موومنٹ یعنی PTM کے لیڈروں نے طالبان دہشت گردوں سے خفیہ ڈیل میں ملوث پاکستانی فوج اور کٹھ پتلی حکومت کو پشتون دشمن ریاستی پالیسی سے باز آنے کی سخت وارننگ دی اور ایسا نہ کرنے پر قبائلی علاقوں میں سنگین حالات پیدا ہونے کے خدشات ظاہر کیے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. پاکستان میں وبائی بیماریوں میں مبتلا سیلابی متاثرین کی قابل رحم صورتحال. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں نامعلوم حملہ آوروں نے فائرنگ کر کے ایک چائنیز شہری کو ہلاک کر دیا. موقع واردات پر پہنچی پولیس نے چائنیز شہری کی لاش اور زخمی افراد کو ہاسپٹل منتقل کر دیا. اس کے بعد پولیس نے میڈیا کے ساتھ بات چیت میں بتایا کہ چائنیز شہری پر یہ حملہ کراچی کے صدر علاقے میں مقیم ایک ڈینٹل کلینک پہنچنے پر کیا گیا. یہی وجہ رہی کہ تابڑ توڑ فائرنگ کے نتیجے میں ڈینٹل کلینک میں موجود ایک ڈاکٹر اور ایک خاتون سمیت 2 افراد زخمی بھی ہوئے. پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف ٹارگٹ کلنگ کا معاملہ درج کر کے تلاشی مہم کے ذریعے ملزمان کو جلد گرفتار کرنے کی بات کہی. پاکستان کے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی بیٹی مریم نواز شریف اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر کو ایون فیلڈ کیس سے بری کر دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں نے نیب یعنی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی جانب سے پاکستان میں 2018 میں عام انتخابات سے پہلے دائر کیے گئے ایون فیلڈ ریفرنس کو سیاسی انتقامی کارروائی بتاتے ہوئے قلعدم قرار دیا اور اس معاملے میں نیب کے ٹرائل کورٹ کی جانب سے مریم نواز شریف اور ان کے شوہر کو سنائی گئی 7 و 1 سال کی سزا کے فیصلے کو قلعدم قرار دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو مریم نواز شریف نے انصاف کی جیت بتاتے ہوئے سابق وزیر اعظم عمران خان کی انتقامی کارروائیوں پر جم کر سیاسی تنقید کی. اس فیصلے سے خوش ہو کر پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی اپنی بھتیجی مریم نواز کو بے حد گرم جوشی کے ساتھ مبارکباد دی. پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے عدم برداشت اور تشدد آمیز ذہنیت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. ایسا ہی ایک واقعہ پنجاب صوبے کے سیالکوٹ ضلع کے حاجی پورہ قصبے میں پیش آیا. حاجی پورہ میں 3 ٹک ٹاکرز نے دلی سے پیزا لانے پر ایک ڈیلیوری بوائے کو جم کر تشدد کا شکار بنایا. پولیس کے مطابق غریب پیزا ڈیلیوری بوائے ٹک ٹاکرز کے ہاتھ پیر جوڑ کر معافی مانگتا رہا لیکن وہ غصے سے بے قابو ہو کر اس کے ساتھ مار پیٹ کرتے رہے اور بعد میں اس کے بال مونڈ دیے. پھر اس کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی. سیالکوٹ کے پولیس آفیسر فیصل کامران کی جانب سے اس واقعے میں ملوث ٹک ٹاکرز کے خلاف مقدمہ درج کرنے پر انہیں گرفتار کرنے کے دعوے کیے گئے. پاکستان کسان اتحاد کی جانب سے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور سے اسلام آباد تک پیدل مارچ کیا گیا. پاکستان میں معاشی بدحالی سے 2-4 کسانوں نے یہ احتجاجی مارچ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت سے سستے داموں پر بجلی، پانی اور کھاد مہیا کرانے کی مانگ کو لے کر کیا. پاکستان کسان اتحاد کے لیڈروں کے زارحانہ تیوروں کے مد نظر شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے صلح سمجھوتے کے لیے مذاکرات بھی کیے گئے لیکن پاکستان کے وزیر زراعت راجہ بشارت چیمہ کی جانب سے دھمکیاں دیے جانے پر کسانوں میں غم و غصے کی لہر شدت اختیار کر گئی. نتیجتاً تمام پاکستانی کسان اسلام آباد فیض آباد روڈ پر دھرنے پر بیٹھ گئے اور اپنے مطالبات پورے نہ ہونے تک واپس لوٹنے سے انکار کر دیا.
اب چرچا پاکستان کے سیلاب متاثرہ خاندانوں کی، جنہیں پاکستانی حکمرانوں کے بے حسی کے رویے کی وجہ سے ایک طرف اپنی تباہ و برباد زندگی کو دوبارہ پٹری پر لانے میں شدید دشواریوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، دوسری طرف سیلاب زدہ علاقوں میں پھیل رہی وبائی بیماریوں کی وجہ سے بے وقت موت کا شکار ہونا پڑ رہا ہے۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ یونائیٹڈ نیشنز اور یونیسیف جیسی عالمی تنظیموں کی جانب سے پاکستان کے سیلاب متاثرین کے لیے بھیجی جا رہی بے شمار امداد کے باوجود بیشتر سیلاب متاثرہ خاندانوں کو علاج و معالجے کی سہولیات تک نہیں مل پا رہی ہیں۔ پاکستان میں خوفناک سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں سیلابی پانی اب رفتہ رفتہ کم ہونے لگا ہے، مگر پاکستان کے سیلاب متاثرہ خاندانوں کی پریشانیاں کم ہوتی نہیں دکھائی دے رہی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے پاکستانی حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے سیلاب متاثرین کو ابھی تک کوئی امداد نہ مل پانا۔ نتیجتاً سیلاب کے آلودہ پانی کے ارد گرد سڑکوں پر قسم پرسی کی حالت میں گزر بسر کرنے پر مجبور پاکستان کے سیلاب متاثرہ خاندانوں کو اب ڈینگو، ملیریا، ٹائیفائیڈ، ہیضہ، ڈائریا سمیت مختلف وبائی بیماریوں سے جوجھنا پڑ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یونائیٹڈ نیشنز اور یونیسیف جیسے عالمی ادارے تک پاکستان میں سیلاب زدہ علاقوں میں ڈینگو، ملیریا اور ڈائریا جیسی وبائی بیماریوں میں مبتلا مریضوں اور ان کی شرح اموات میں مسلسل ہو رہے ہوش ربا اضافے پر گہری تشویش ظاہر کر چکے ہیں۔ فلڈ کی وجہ سے جو ہے وہ ایسے سمجھیں کہ 20% جو ہے وہ پیشنٹ میں 20 to 30% پیشنٹ جو ہے نا وہ بڑھ گئے ہیں ہمارے پاس، اور ابھی جیسے فلڈ کی وجہ سے جو ہے وہ پانی وہ وہی پی رہے ہیں، فلڈ والا پی رہے ہیں، تو اسی وجہ سے گیسٹرونٹرائٹس کیسز بہت بڑھ گئے ہیں اور ملیریا بھی بہت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے۔ جیسے ابھی روٹین میں ملیریا برڈن اتنا نہیں تھا، لیکن بہت ابھی جو ہے وہ ایسے جیسے 10 بچے جو ہیں بخار کے ساتھ آ رہے ہیں، تو تقریباً 8-9 میں اس میں جو ہے وہ ملیریا پازیٹیو آ رہی ہے۔ پاکستان میں محکمہ صحت کے حکام اور ماہرین صحت سیلاب متاثرہ علاقوں میں وبائی بیماریوں میں مبتلا مریضوں کی بڑھتی تعداد کا اعتراف تو کر رہے ہیں، لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں سیلابی تباہ کاریوں کے بعد کچھ بچے خوشے سرکاری ہاسپٹلز میں مریضوں کے لیے نہ بیڈز موجود ہیں اور نہ ہی جدید طبی سہولیات۔ نتیجتاً سیلاب متاثرہ علاقوں میں بیشتر مریض علاج معالجے کی سہولیات نہ مل پانے کی وجہ سے دم توڑ رہے ہیں۔ ڈینگی کے بہت سارے مریض اب پھیل گئے ہیں۔ ڈینگی کے 100 میں سے جتنے بھی مریض ہیں، ویسے تو 100 مریض آتے ہیں ڈینگی کے، تو اس میں سے 90 مریض ہمارے پاس ڈینگی کے آتے ہیں، اور کچھ بہت سارا سیویئر سمٹمز کے ساتھ آتے ہیں اور کچھ ہلکے سمٹمز کے ساتھ بھی آتے ہیں، جیسے کہ کچھ ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو بہت سارا تیز بخار ہوتا ہے، ہڈی توڑ بخار ہوتا ہے، اور 5-6 دن کے بعد بھی آتے ہیں، تو پھر ہم ان کا ڈینگی کا ٹیسٹ ریپیٹ کرواتے ہیں۔ اگر ان کا ڈینگی پازیٹیو آ جاتا ہے تو پھر ہم ان کو ہائیڈریشن کے لیے کہتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ پانی پلائیں اچھی طرح، اور AR میں بھی ڈینگی کے بہت سارے مریض ہیں، OPD میں بھی ڈینگی کے بہت سارے مریض ہیں۔ پاکستان میں سیلاب متاثرہ علاقوں میں وبائی بیماریوں سے پیدا شدہ سنگین صورتحال کا اندازہ سندھ صوبے کے اعداد و شمار سے بآسانی لگایا جا سکتا ہے۔ سندھ کے محکمہ صحت کے مطابق محض جولائی اور ستمبر 2 مہینوں میں صوبے کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں مختلف بیماریوں کے 6,60,120 معاملے درج کیے گئے۔ ان میں 1,42,739 اسکن مریض اور ڈائریا کے 1,49,551 مریض پائے گئے۔ اسی طرح سانس کی تکلیف کے 1,32,485، ملیریا کے 49,420 اور ڈائریا کے 14,000 معاملے سامنے آئے۔ اس کے علاوہ سانپ کاٹنے کے 101 اور کتے کاٹنے کے 550 معاملے درج ہوئے۔ فلڈ کے ساتھ جو ہمارا پانی کے ذخیرہ ہوتے ہیں نا وہ ہو جاتے ہیں، خراب ہو جاتے ہیں،
تو اس کے بعد جتنی بھی واٹر بورن ڈیزیز ہے، جو بھی بیماریاں پانی کے ذریعے پھیلتی ہے تو وہ زیادہ ہو جاتی ہے. اس میں اگر ہم دیکھ لیں تو گیسٹرنٹرائٹس، جس کو ہم ہیضہ کے یا دست کی بیماری کہتے ہیں، وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے. یہاں پہ ٹائیفائڈ کی بیماری ہے، جو بخار ہے، وہ بھی زیادہ ہو گئی ہے. یہاں پہ آپ دیکھ لیں تو ہمارے پاس جو ہیپیٹائٹس ہے، سادہ ہیپیٹائٹس کو ہیپیٹائٹس اے کہتے ہیں، اس کی بیماریاں زیادہ ہو گئی ہیں. اب اس کے بعد جو انسیکٹ بورن ڈیزیز ہیں، جس طرح ملیریا، ڈینگی، اس طرح کی چیزیں بھی بہت زیادہ ہو گئی ہیں اور اس کے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں بہت زیادہ. تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان کے سرکاری محکموں میں بدعنوانیوں کے بڑھتے بول بالے کی وجہ سے دواساز کمپنیوں اور میڈیکل اسٹورز نے ضروری ادویات کی بلیک مارکیٹنگ مزید تیز کر دی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں کورونا، ڈینگو، ملیریا، ڈائریا اور ٹائیفائڈ جیسی بیماریوں کی روک تھام والی ادویات کی قلت کا مصنوعی بحران پیدا کر کے قدرتی آفت سے پریشان سیلاب متاثرہ خاندانوں کو لوٹا جا رہا ہے. ان مشکل حالات میں سیلاب متاثرہ خاندان کریں تو کیا کریں، کیونکہ پاکستان میں حکمران اور اپوزیشن جماعتیں سیاسی مہازارائی میں الجھی ہوئی ہیں. لہذا پاکستان میں لاقانونیت کے عالم میں قدرتی آفت سے تباہ حال غریب سیلاب متاثرین کی چیخ و پکار سننے والا کوئی نہیں. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. بولو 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 بیٹا مجھے بچا لو، میں مر گیا، میں مر گیا، میں کام کر رہا ہوں، اب میرے بچا لو، اللہ کا نام پیسہ دے دو. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.